बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाईन, आपको हम अपने इस चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आज हम सीखेंगे दुआए क़नूत। अल्लाहुम्मा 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 इन्ना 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 नस्तईनुका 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 वनस्तगफिरुका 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 अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका वनस्तगफिरुका वनुमिनु बिका वनुमिनु बिका वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनतवक्कलु अलैका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी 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 वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका वनस्तगफिरुका वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अलैकल खैर अलैकल खैर अलैकल खैर वनश्कुरुक वला वनश्कुरुक वला वनश्कुरुक वला अलैकल खैर वनश्कुरुक वला नकफुरुक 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 वनख़लअ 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 वनत्रुकु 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 मै यफ़जुरुक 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 नकफुरुक वनख़लअ वनत्रुकु मन यफ़जुरुक अल्लाहुम्मा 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 इय्याका नअबुदु इय्याका नअबुदु इय्याका नअबुदु यफ़जुरुक अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु अलैकल खैर वनश्कुरुक वला नकफुरुक वनख़लअ वनत्रुकु मन यफ़जुरुक अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु वलक नुसल्ली वलक नुसल्ली वलक नुसल्ली वनस्जुदु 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 वइलैक नस्आ वइलैक नस्आ वइलैक नस्आ वलक नुसल्ली वनस्जुदु वइलैक नस्आ वनहफिदु वनरजू वनहफिदु वनरजू वनहफिदु वनरजू रहमतक रहमतक रहमतक
ونخشى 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 ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك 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 إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق بالكفار ملحق بالكفار ملحق عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق